वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं कि पाक चीन के मजबूत ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक पहुंचाने का अज़्म लिए वज़ीर आज़म इमरान खान 3 दिन के दौरे पर आज चीन जाएंगे। चीनी सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकातों समेत सी पैक पर पेशरफ्त से मुतालिक तफसीली बात होगी। कई मुआहिदों और यादाश्तों पर दस्तखत भी किए जाएंगे। वज़ीर आज़म आज चीन के अहम दौरे पर रवाना हो रहे हैं। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं वज़ीर आज़म की चीन की कारोबारी शख्सियात और सरमायाकारों से मुलाकातें होंगी। चीन से कई कारोबारी और सनती यूनिट्स पाकिस्तान मुंतकिल होंगे। का दौरा है, इसका जो बुनियादी मकसद है वो सरमाई ओलंपिक्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना है और सरमाई ओलंपिक्स में जो एक इफ्तिताई तकरीब है उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो खैर सगाली का जज्बा है वो चीन तक पहुंचाना है। 20 और ममालिक के सरबराहान इस वक्त चीन में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म साहब की जो मुलाकातें हैं उनमें बहुत ही तफसीली मुलाकातें शामिल हैं चीन के बिजनेसेस से, और चीन के बहुत सारे बिजनेसेस इस दौरे के बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान में अपनी जो इंडस्ट्री है चीन की एक बहुत बड़ा हिस्सा वो पाकिस्तान में शिफ्ट होगा। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म की प्रेसिडेंट शी और वज़ीर आज़म ली से मुलाकातें होंगी अलहदा, और जो चीन के बड़े सरमायाकार हैं उनसे भी उनकी मुलाकातें जो है वो तय हैं। सो इंशाल्लाह ये दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात की जो पहले से ही अल्हम्दुलिल्लाह हमालिया से ऊंचे और बहरा अरब से गहरे हैं, उनमें उनकी जो वुसअत है उसमें मजीद इजाफा करें। दौरा चीन में वज़ीर आज़म इमरान खान की चीन के सदर से मुलाकात होगी। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि दौरे में दो तरफ़ा ताल्लुकात, सी पैक और खित्ते की सूरत हाल समेत दीगर उमूर भी ज़ेरे गौर आएंगे। आज़म की सदर शी से मुलाकात भी होगी। अफगानिस्तान के अमन और इस्तेहकाम में हमें भी दिलचस्पी है, वो भी किरदार अदा कर रही हैं, इस पर तबादला ख्याल होगा। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और इस पर हम शुक्रगुजार हैं। चीन ने जो बारहा पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को उजागर करने में जो किरदार अदा किया, सलामती काउंसिल में और दीगर फोरम्स पर हमारा साथ दिया। हमारी दो तरफा तिजारत है, चीन की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, सी पैक की जो पेशरफ्त है और किन एरियाज में हमें मजीद आगे बढ़ना है उस पर भी बातचीत होगी। बड़ी बड़ी चीन की कंपनियां हैं जो सरमायाकारी करने में दिलचस्पी रखती हैं पाकिस्तान में, उनसे भी वजीर आज़म से मुलाकातें और तबादला ख्याल के इम्कानात मौजूद हैं। पाकिस्तान अमेरिका का स्ट्रैटेजिक पार्टनर है। दुनिया में किसी मुल्क के लिए कोई ऐसी शर्त नहीं कि वो ताल्लुकात के लिए अमेरिका या चीन में से किसी एक का इंतखाब करे। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, पाकिस्तान से मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को अहमियत देते हैं। Is a strategic partner of the United States. We have a relationship, an important relationship with the government in Islamabad. It is not a requirement for any country around the world to choose between the United States and China. It is our intention to provide choices to countries when it comes to what the relationship with the United States looks like. And we think partnership with the United States conveys a series of advantages that countries typically would not find. खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि बलूचिस्तान के इलाके नोशकी और पंजगोर में दहशतगर्दों के हमले। नोशकी में फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 4 दहशतगर्द मारे गए। फोर्सेस का एक जवान जख्मी हुआ। ISPR का कहना है कि दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप्स को निशाना बनाया। दहशतगर्दों को जवाबी कार्रवाई में भारी नुकसान उठाना पड़ा। ISPR ने बताया कि दहशतगर्दों ने पंजगोर में फोर्सेस के कैंप में 2 अतराफ से दाखिल होने की कोशिश की। फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई पर दहशतगर्द भारी नुकसान उठाने के बाद भाग गए। दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में एक जवान शहीद हो गया। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं, दहशतगर्दों ने पंजकोर और नोशकी में रात गए सिक्योरिटी फोर्सेस पर बड़ा हमला किया, जिसे हमारी अजीम अफवाज ने नाकाम बना दिया। नोशकी में 9 दहशतगर्द मारे गए। पाक फौज के 4 जवान शहीद हुए। पंजकोर में 6 दहशतगर्द हलाक हुए। गिर गए दहशतगर्दों ने नोशकी और पंजोर में एक बड़ा हमला किया, जिसे हमारी अजीम अफवाज ने नाकाम बना दिया और नोशकी में 9 दहशतगर्द मारे गए और 4 पाक फौज के अजीम जवान भी शहीद हुए, और पंजोर में 6 दहशतगर्द मारे गए। और दोनों जगह से, पंजोर से भी और नोशकी से भी, उन्हें दहशतगर्दों को बाहर धकेल दिया गया और अजीम फौज ने अपनी रवायात जिंदा रखी
اور تھوڑے سے 4 یا 5 لوگ اس وقت پنگجور میں بھی ان کے گھیرے میں ہیں، جن کو کہ پاک فوج شکست فاش دے گی، اور یہ ایک بڑی عظیم کامیابی ہے جو پاک فوج نے دہشت گردی کے خلاف حسب معمول حاصل کی ہے۔ مشیر قومی معید یوسف نے کہا کہ بہادر سیکیورٹی فورسز نے نوشکی اور پنجگور میں کیمپس پر دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنایا۔ ایسے حملوں کے ذمہ داروں اور ماسٹر مائنڈز کو چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ ٹویٹ میں کہا کہ پاکستان کے دفاع کے لیے دن رات کام کرنے والوں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کا ٹویٹ میں کہنا ہے سیکیورٹی فورسز نے پنجگور اور نوشکی میں دہشت گرد حملوں کو ناکام بنایا۔ بہادر سیکیورٹی فورسز کو سلام پیش کرتے ہیں۔ قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ سیکیورٹی فورسز ہماری حفاظت کے لیے بڑی قربانیاں دے رہی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ آئی ایم ایف بورڈ نے پاکستان کو $1 ارب کی چھٹی قسط جاری کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر خزانہ نے ٹویٹ کر دیا۔ وزیر اطلاعات فواد چوہدری کہتے ہیں کہ اس فیصلے سے معیشت کے استحکام اور اصلاحات کے عمل میں مدد ملے گی۔ پاکستان ESG بانڈ تجارت سے IMF کا 50 سال کا قرض ختم کرنا چاہتا ہے۔ وزیر خزانہ شوکت طرین نے بلومبرگ کو انٹرویو میں کہا کہ پائیدار اقتصادی ترقی کے راستے میں خسارے کو کم کرنا چاہتا ہے اور آنے والے بجٹ میں GDP کی شرح 5% سے بڑھا کر 5.25% تک لانے کا ہدف ہے۔ GDP بڑھانے کا مقصد ملک کی اقتصادی ترقی کو تیز کرنا ہے۔ Still think that we probably be at 5%. Remittances also had increased. Our tax collection had gone up by 32-35%. Utilization of electricity also had gone up by 13%. Our corporate profits were at a historic high. So I thought that we'll be doing more than 5%. But given the fact that the last year's growth rate has come now, the rebasing of the economy at around 5.5%, 5-7%, I still am hoping that it'll be 5%, but it could be between 4.5% to 5%. Okay. And 6% is your target for next year? Definitely. وفاقی وزیر عمر کا ٹویٹ، لکھا کہ نصف سال کی تجارت کا ڈیٹا دستیاب ہے، 1 سال میں 10 سال کی نسبت زیادہ برآمدات ہوئی ہیں۔ آپ کو براہ راست لے چلیں گے، اس وقت وزیر خزانہ شوکت طرین میڈیا سے گفتگو کریں گے۔ IMF جو ہماری اس وقت اکنامک اسٹریٹجی ہے اسے ایگری کرتی ہے، اور انشاءاللہ یہ جو اپروول آئی ہے اس سے ہماری اکانومی میں ایک اسٹیبلٹی آئے گی، ہماری کرنسی میں اسٹیبلٹی آئے گی۔ دوسرا، ہم لوگ اس وقت جا رہے ہیں چائنا۔ یہ چائنا کا جو ٹرپ ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، پولیٹیکلی بھی امپورٹنٹ ہے لیکن اکنامکلی بھی بہت امپورٹنٹ ہے، بیکاز ہم چائنا کو یہ کہنے جا رہے ہیں کہ آپ ہمیں ہیلپ کریں، آپ اپنی انڈسٹری کو باہر ملکوں میں لے کے جا رہے ہیں اور آپ اپنی انڈسٹری کو پاکستان میں بھی ریلوکیٹ کریں، کیونکہ ہمارے جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں وہ اب تیار ہو گئے ہیں، اور اس میں اگر آپ اپنی انڈسٹری لے کے آئیں گے یہ ایک ون ون سچویشن ہوگی۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ ان سے یہ بھی کہیں گے کہ ایگریکلچر کی ٹرانسفارمیشن پلان میں وہ ہماری مدد کریں، کیونکہ ایگریکلچر ہمارے بہت ہی ایک امپورٹنٹ جگہ رکھتا ہے، اور ایگریکلچر کی گروتھ سے ہی ہماری اوور آل اکانومی گرو کرتی ہے۔ یہ ایک انتہائی اہم دورہ ہے اور ایک اہم وقت پر آ رہا ہے۔ بنیادی مقصد تو ظاہر ہے پاکستان اور چین کی جو لازوال دوستی ہے اس کا ایک اور اظہار ہے اس کے اندر، اور خصوصی اہمیت دی جا رہی ہے پاکستان سے وزیر اعظم پاکستان کی سربراہی میں جو ڈیلیگیشن جا رہا ہے، لیکن وہاں پر اور بھی اس کے علاوہ بہت سارے امور اولمپکس کے علاوہ بھی وہاں پر ڈسکس ہونے والے ہیں، اور جو ہماری ذمہ داری لگی تھی خصوصی طور پہ پلاننگ ڈویژن کی، سی پیک اتھارٹی کی، وہ پاکستان میں چین سے سرمایہ کاری کو مزید اور فروغ دینا ہے۔ اس کے لیے اس دفعہ ایک بہت محنت سے کام کیا گیا ہے۔ میں ایس اے پی ایم سی پیک خالد منصور کو خاص طور پر اس کی مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں۔ ایک پوری ایک کتاب تیار کی گئی ہے باقاعدہ
जिसमें सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान एक अच्छी डेस्टिनेशन क्यों पाकिस्तान में आगे चीनी सरमायाकारों को पैसा लगाना चाहिए, वो एक पूरा एक किताब बनाई गई है। उसके अंदर पाकिस्तान की अमूमी तौर पर जो स्ट्रेंथ्स हैं, जो हमारी मईशत की स्ट्रेंथ है और क्यों पाकिस्तान एक अच्छी डेस्टिनेशन है, वो भी शामिल है। उसके अलावा वो यहाँ पर अगर आएंगे तो उनको क्या सहूलतें मुहैया होंगी, क्या इंसेंटिव्स होंगे, वो शामिल है। और चंद तरजीहाती सेक्टर जो हैं जिनको बड़े एनालिसिस के बाद हमने जिनके ऊपर इत्तेफाक किया है, उनके ऊपर बड़ी स्पेसिफिक डिटेल इन्वेस्टमेंट है। और इसकी तैयारी के लिए चाइना की दर्जनों कंपनीज के साथ हमारे ऑनलाइन सेशंस भी होते रहे। तो वजीर आजम जब जाएंगे, ये प्रेसिडेंट शी को, प्राइम मिनिस्टर ली को ये प्रेजेंट करेंगे और चाइनीज लीडरशिप मैसेज के जरिए हमें ये यकीन है कि जिस रफ्तार से पाकिस्तान में चाइनीज सरमायाकारी हो रही है, उसमें मजीद तेजी आएगी। बहुत अहम दौरा है पाकिस्तान के लिए भी, चीन के लिए भी, क्योंकि कोविड की वजह से बहुत देर से दोनों सरबराहान की मुलाकात नहीं हुई। और अफ़गानिस्तान के हवाले से मैं समझता हूँ चीन का और पाकिस्तान का अब एक शराकत दारी का कलीदी किरदार है। अमेरिका की वहाँ से खला के बाद अब अफ़गानिस्तान को स्टेबलाइज करना पाकिस्तान के लिए अहम नहीं, ज़रूरी है। और इसीलिए चाइना के साथ मिलके, क्योंकि चाइना सीपेक की एक्सटेंशन चाहता है अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान भी ये चाहता है, और मैं भी हाल ही में अफ़गानिस्तान में था, जो अफ़गानिस्तान की अमूरी हुकूमत है वो भी यही चाहती है। तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है और इंशाल्लाह इस दौरे पे इसकी बात होगी और उसके बाद फॉलो अप होगा कि किस तरह मिल के अफ़गानिस्तान को मुस्तहकम बनाया जाए, ताकि वहाँ से कोई न तो दहशतगर्दी के वाक़यात हों बल्कि एक अपॉर्चुनिटी बने तिजारत के हवाले से। आज जो हमारी विज़िट है चाइना की, तो बहुत अहम ट्रिप है। इसमें ट्रेड के हवाले कई चीज़ें हमें उनके साथ गुफ्तगू करनी है। पहली बात ये है कि जो हमारा FTA है उसमें चंद एरियाज़ में इम्प्रूवमेंट करना है, तो वो हम लोग करेंगे। और जो ख़ास एरियाज़ हैं वो है राइस, सीमेंट, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल और हमारे सारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। इंशाअल्लाह हमें काफ़ी बेनिफिट्स मिलेंगे और इससे हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा और वहाँ से टेक्नोलॉजी हासिल करनी है तो हमारे एग्रीकल्चर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे चीन से मुतालिक विफाकी वज़रा की गुफ्तगू आप मुलाहज़ा कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म का दौरा चीन मईशत के हवाले से भी अहम है, ये कहना था वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का। उन्होंने कहा चीन से कहेंगे अपनी सनत को पाकिस्तान भी लाएं। वज़ीर-ए-आज़म चीन से कहेंगे कि ज़राअत ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में मदद करें। विफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा वज़ीर-ए-आज़म का दौरा चीन से लाज़वाल दोस्ती का एक और इजहार है। चीन में अहम अमूर ज़ेर बहस आने वाले हैं। उन्होंने कहा चीन की पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से दस्तावेज बनाए गए हैं। मज़ीद खबरें शामिल करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने सईद गनी पर मनशियात फरोशों की सरपरस्ती का इल्जाम लगा दिया। कहा कि मिस्टर क्लीन खुद कह चुके हैं कि मनशियात फरोशी उनके रिश्तेदार करते हैं। SSP डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट इसकी तस्दीक करती है। मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। मेरी जाती कोई दुश्मनी नहीं है सईद गनी साहब से। मंशियात आप लोगों की सरपरस्ती में CM साहब के जिले में 67 kg उनका बंदा MNA का भाई बेचता है, छूट जाता है। बड़े नेक नाम SSP डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट बताती है कि शहर में एक सिस्टम चल रहा है जिसको वुज़रा सपोर्ट करते हैं। हमीदुल्लाह पठान जो है वो स्टिल एक ड्रग पेडलर है। तो एक वीडियो भी हमने USB केस का हिस्सा बनाई। बांगे दहल कह रहा है कि मैं सईद गनी के साथ हूँ, मैं उसका सिक्योरिटी में हूँ। केजीज के हिसाब से मंशियात फरोश उनकी सिक्योरिटी में रखा हुआ है। सिक्योरिटी मीन्स कोई हाथ ना लगा सके इसको। ये जब मिस्टर क्लीन है, सईद गनी कल भी कह रहे थे एक जवाब में, यदि मेरे रिश्तेदार करते हैं मैं थोड़ी करता हूँ। शर्म करें आप, इस शहर के हमारे तबाह कर दिया आपने, मंशियात में तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। और अदालत से हमने इस्तदा की है कि डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट के ऊपर GIT बनाई जाए। हम साबित करेंगे कि आप किस किस के हाथ रंगे हुए हैं। सब ने अपना जश्न मना लिया, पॉइंट स्कोरिंग कर ली, लेकिन इस वक्त सिंध में काला कानून लोकल गवर्नमेंट 2021 नाफिजुल अमल है। मुस्तफा कमाल कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले बहुत ज्यादा शादियाने बजाने जा रही हैं। अदालती अहकामात में फरियादी की डिमांड नहीं थी।
سب نے اپنا جشن منا لیا، سب نے اپنے اپنے پوائنٹ اسکورنگ کر لی، لیکن نیٹ جمع خرچ یہ ہے اس وقت سندھ میں وہی کالا قانون لوکل گورنمنٹ 2021 کا اس وقت بھی نافذ العمل ہے۔ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے اوپر بہت زیادہ شادیانے بجائے جا رہے ہیں۔ وہ احکامات وہ ہیں جو کہ فریاد کرنے والے نے فریاد میں اپنی ڈیمانڈ کی ہی نہیں تھی۔ پاک سرزمین پارٹی نے ایک ڈاکومنٹ بنایا ہے، اسے پیپلز پارٹی کا وفد جب ہمارے پاس آیا تھا تو ہم نے اسے ہینڈ اوور کیا تھا۔ ایک بات جو ہم نے کی ہے اس ڈاکومنٹ میں، سپریم کورٹ کے جج صاحب سے اللہ تعالیٰ نے ساری وہ باتیں کروائی ہیں اور فیصلے کروائے۔ کیا آج وہ سارے فیصلے امپلیمنٹ ہو گئے؟ جواب ہے کہ نہیں۔ جعلی جشن نہیں منائیں گے، اب آپ کو اختیارات اور وسائل نیچے ہر حال میں دینے پڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کے لوگوں کے مسائل اب ملتان اور بہاولپور میں ہی حل ہوں گے۔ شفافیت کے ساتھ ریکارڈ ترقیاتی منصوبے مکمل کرا رہے ہیں، وہاں بھی کام کروا رہے ہیں جہاں کوئی کام نہیں ہوا تھا۔ ہماری حکومت پر کرپشن کا کوئی داغ نہیں، 1,30,000 نوکریاں دے رہے ہیں۔ بارتھی میں قبائلی عمائدین اور معززین علاقہ سے خطاب میں ان کا مزید کہنا تھا کہ بلوچ لیویز اور بارڈر ملٹری پولیس بھی بھرتیاں کر رہے ہیں۔ علاقے میں لائف سٹاک کے فروغ کے لیے 50,000 تک قرضے دیے جائیں گے۔ اور بات کریں گے ملک میں کورونا کی 5ویں لہر کی شدت برقرار، مزید 42 کورونا مریض انتقال کر گئے، 31 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں 59,786 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 5,830 افراد میں کورونا کی تصدیق ہوئی۔ مثبت کیسز کی شرح 9.75% ہو گئی۔ والا گجرات اور سیالکوٹ کے پلیٹینم ایجنٹس نے ARY لاگونا DHA گجرانوالا کے اعزاز میں خصوصی تقاریب منعقد کی۔ بروکرز نے چیف ایگزیکٹو آفیسر ARY لاگونا کا بھرپور استقبال کیا۔ یعقوب اقبال نے ریئل اسٹیٹ کے مختلف دفاتر کا افتتاح کیا۔ سیالکوٹ میں منعقدہ تقریب میں پلیٹینم ایجنٹ اور ان کے پارٹنر سے آن لائن خطاب میں چیئرمین سلمان اقبال نے کہا کہ ARY لاگونا کی بدولت گجرانوالا دنیا کے نقشے پر خاصی اہمیت حاصل کرے گا۔ گجرانوالا لاگونا DHA کا ایک سب سے بڑی جو ہم نے چیز بنائی ہے پاکستان کو گجرانوالا کو اسپیشلی میپ پہ لانے کے لیے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا لاگون ہوگا۔ یہ اتنا بڑا لاگون ہوگا کہ آپ اس کو جب آسمان سے دیکھیں گے لگے گا کہ سمندر کا ایک ٹکڑا ہے بیچ میں، ایک بہت بڑی جھیل ہے، بہت بڑی لیک ہے انشاءاللہ۔ پلیٹینم ایجنٹس، ڈائمنڈ گولڈ سلور پارٹنر سمیت عوام سے خطاب میں CEO یعقوب اقبال نے ARY لاگونا کو اسٹیٹ آف دی آرٹ آئیڈیل رہائشی سوسائٹی قرار دیا۔ There is walking avenues for people at the back جو آپ پانی ایکسیس کر سکتے ہیں۔ There are multiple beaches. We have got commercial on water main boulevard ہے۔ تو the main جب آپ ماسٹر پلان انشاءاللہ دیکھیں گے تو جو اس کی خاصیت ہے وہ ہے آئیلینڈ۔ That's a very very exclusive island. چیف کمرشل آفیسر جنید مرچنٹ کا کہنا تھا کہ اندرون اور بیرون ملک سے بہت پیار اور اچھا رسپانس مل رہا ہے۔ ماشاءاللہ جو رسپانس ہے پوری مارکیٹ میں all the way from کراچی till لاہور، گجرانوالا، گجرات، وزیر آباد، سیالکوٹ، پنڈی، اسلام آباد and that is only in Pakistan. Overseas سے we have amazing response from UK, Europe market, we have amazing response from USA, Canada, Australia, New Zealand. CEO یعقوب اقبال نے ایجنٹس اور پارٹنرز میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے اور ان کے اعتماد پر شکریہ ادا کیا۔ کیمرامین میاں ناظم کے ساتھ یار محمد، ARY نیوز، لاہور۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔